खुशामदीद कहते हैं एक बार फिर आपको ईद सईद में। हम और आप साथ हैं और आप देख रहे होंगे कि हमारे आगे केक भी रखा हुआ है, जैसे कि हम बता चुके हैं आपको कि ये खालिद बेकर्स ने बहादुराबाद से बतौर खास हमारे लिए भेजा है, हमारे से मुराद हम सबके लिए है। और ये चिप्स की प्लेट भी रखी हुई है और आपको देखने में ऐसा लग रहा होगा कि ये सब हम खा रहे हैं, हालांकि ये हो ही रहा है कि वक्फे के वक्त ये प्लेट वहां चली जाती है और ये दोबारा वहां पर रख दी गई थी। और जैसे ही हम वक्फे से वापस आए उन्होंने जल्दी से प्लेट सामने रख दी कि लगे कि ये सब हम खा रहे हैं। केक अभी तक ऐसे ही रखा है, तो मैंने कहा कि चलें चिप्स ही यहाँ उठाकर ले लें कि केक तो लास्ट में अमरीन बाजी से कटवाएंगे, लेकिन जो है क्या कहते हैं चिप्स हमारे 10 तरफ में थे तो इसलिए हमने दोनों लेकर जो है चलें। खैर अच्छी बात है भाई, थोड़ा बहुत खाते भी रहना चाहिए दरमियान में, ईद का मौका है। आप लोगों के माशाल्लाह चूड़ियों से भरे हुए हाथ, मेहंदी लगे हाथ। एक सवाल जहन में आ गया, चूड़ियाँ, मेहंदी और सवैयाँ किस चीज़ के लिए आप समझती हैं कि इसके बगैर ईद हो ही नहीं सकती? सवैयों के बगैर तो ईद हो ही नहीं सकती बिल्कुल वैसे तो, लेकिन जो है क्या कहते हैं सवैयाँ तो लाजमी जुज है इसका ईद का, तो सवैयाँ हर जगह हर घर में ही बनती हैं। लेकिन लड़कियों की अमूमन जो मेरा जो पूछेंगे तो वो तो ये है कि चूड़ियाँ भी और मेहंदी भी लाजमी चाहिए। चूड़ियाँ भी होनी चाहिए और मेहंदी भी होनी चाहिए। सही, चूड़ियाँ भी होनी चाहिए, मेहंदी भी होनी चाहिए, फिर दुपट्टा भी अच्छा काम वाला होना चाहिए और सूट भी अच्छा होना चाहिए। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ये तो खैर हुक्म है कि जो आपके पास बेहतरीन लिबास हो वो पहना जाए। लेकिन नाज़रीन हम कुछ बात ऐसी भी करते जा रहे हैं कि हमारा दिल चाहता है कि आइंदा जब ईद आए तो हम और आप उस पर अमल कर सकें। कि खातून की बात हमें बहुत अच्छी लगी, उन्होंने कहा कि शाबान का महीना आता इसीलिए है कि आप रमजान के लिए तैयारी शुरू कर दें। बिल्कुल, रोजे भी इसीलिए रखे जाते हैं कि आप एक फॉर्म में आना शुरू हो जाते हैं कि अब अगला महीना रमजान का है, इस्तिक़बाल के लिए तैयार हो जाएं। तो क्या ही अच्छा हो कि अगर हम और आप शाबान में ही ईद की तैयारी करके रख लिया करें कपड़े वगैरह, तो ये रमजान भी सुकून से इबादत में गुजर सके। और उसके बाद ईद पर भी हम इस तरह ना करें कि जनाब 6 बजे सुबह सोए और उसके बाद 3 दिन हमारे तो ऐसा ही होता है कि पहले से ही सारी तैयारी हो जाती है रमजान से पहले ही। अच्छी बात है, बिल्कुल। तो अच्छा, तैयारी में कभी कोई गड़बड़ होती है? यानी कभी ऐसा कुछ हुआ कि कुछ बहुत अच्छा करना चाहा और हो बहुत बुरा गया? हो जाता है, अक्सर हो जाता है, और फिर जब होता है तो फिर बहुत गुस्सा आता है। वो दर्जी की कोताही हो सकती है, वो दर्जी की कोताही हो सकती है कि ड्रेसेस में कुछ हो जाता है कि ड्रेसेस खराब कर दिए, तो उसमें फिर ये होता है कि जी ये तो ऐसा नहीं का पहनना था, लेकिन ये अब ऐसा पहनना पड़ेगा मजबूरी। ये वही हो गया कि ईद की खुशी ने दीवाना बना दिया। ईद की खुशी ने दीवाना बना दिया, शलवार का कपड़ा था पजामा बना दिया। तो अक्सर ये भी होता है कि ईद की सुबह जब कपड़े पहनने खड़े होते हैं तो पता चलता है कि पाजामे की जगह शलवार या शलवार की जगह पाजामा रखा हुआ है। कभी कोई ऐसा वाकया हो गया जो बड़ा यादगार हो गया हो? जैसे हमारे साथ हुआ एक बार, सुबह सवेरे खड़े हुए शीर बनाने और जैसे दूध डाला वो फट गया और हम परेशान थे अब क्या होगा। और सुबह का वक्त जाहिर है सारी दुकानें बंद और दूध इतनी वाफिर मकदार में घर में और मौजूद भी नहीं था, तो वो फिर हस्बैंड को भेजा और वो बेचारे तलाश करके ले आए और काम बन गया। तो ऐसा कभी कुछ हुई गड़बड़, कुछ हुआ ऐसा वाकया? मेरे साथ कपड़ों में ही हुआ है, और अक्सर मेरा ये ऐसा होता था कि चूड़ियाँ मेरी नहीं आ पाती थी, कि चूड़ियाँ इसलिए कि यहाँ की QTV की भी मसरूफियात जो चल रही होती थी और मैं इतनी ज़्यादा यानी कि यहाँ पर भी मसरूफियात का मामला होता था और फिर अपनी इबादत का भी सिलसिला वो रहता था, तो इसलिए जो है कोई इतना कंपलसरी नहीं किया। लेकिन ये है कि कभी इस तरह का इत्तेफाक मेरे साथ तो नहीं, लेकिन हाँ दर्जी की तरफ से थोड़ा सा टेंशन में रहती थी कि जब तक कपड़े नहीं आए तो जब तक ये होता था कि ये ना हो। तो दर्जी बदल लिया या दर्जी अब तो बदल लिया? बेचारे रोशनी में होते हैं ना, उनसे भी तो सही बात है। लेकिन अमरीन वो दूध का जो बात है कि वो पट गया, तो अगर ऐसा कुछ हो जाए तो मेरा एक मशवरा है, जी जी, उसको ही किसी तरह करा के मेहमानों के सामने रख दिया जाए और कह दिया जाए कि ये ARY पे जो प्रोग्राम आते हैं उनके चैनल पे हमने उससे ये तरकीब सीखी है कि पहले और ये नहीं दिया जाए बनाया जाए। ठीक है ना, तो कोई इसमें डरने की बात नहीं है, कोई घबराने की बात नहीं है। जिसके साथ भी आइंदा ऐसा हो, कोई चीज भी खराब हो जाए कि मेहमान वो खा लेगा कि ARY पर आया है। आइडिया बहुत अच्छा है। जब हम छोटे थे तो हमारे डैडी ने हमें एक चाइनीज बुक ला के दे दी थी खानों की, तो जब भी खाना खराब होता था और वो कहते थे ये क्या है, तो हम कहते थे उस किताब में से बनाए जो आपने ला के दी थी। अच्छी तरकीब है। आप जब निकलती हैं ईद की शॉपिंग के लिए, लोग पहचान लेते हैं, किस तरह रिएक्ट करते हैं, और आप क्या करती हैं? यूं करके गुजर जाती हैं या मिलती हैं? ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं बहुत खुश होकर मिलती हूँ अगर कोई मुझे इस तरह से पहचान ले। वैसे तो अभी मैं बिल्कुल नहीं हूँ इस फील्ड में, 1 साल हुआ है मुझे यहाँ आए हुए, तो कम ही लोग हैं अभी के जो मुझे पहचानते होंगे। अच्छा,
لیکن پہچانتے ہیں تو اچھا لگتا ہے کہ کیو ٹی وی کے حوالہ جب ہمارے نام کے ساتھ جب جڑتا ہے کہ ایک نعت خواں تو ہیں لیکن ایک کیو ٹی وی کا حوالہ اور ایک پہچان ہے ہمارے نام کے ساتھ، تو وہ بہت اچھا لگتا ہے کہ کیو ٹی وی کا ایک نام ہمارے ساتھ ہے. بالکل. اس میں یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اس شہرت کے ساتھ ایک عزت اور احترام جو شامل ہے نا، یہ سب سے بڑی چیز ہے. نہیں تو شہرت تو کوئی بڑی چیز نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ شہرت کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے. نور صبا آپ کو لوگ پہچانتے ہوں گے، آپ تو ظاہر ہے کہ پوری کورڈ ہوتی ہیں، تو گفتگو سے آواز سے پہچانتے ہیں؟ میری آواز سے لوگ پہچانتے ہیں. اچھا. اور ماشاءاللہ میں کیو ٹی وی کا اور اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلے بہت زیادہ شکر ادا کروں گی. کم وقت میں اور بہت بس خوشی ہوتی ہے جب لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے فلاں بات فلاں موقع پہ بتائی تھی. اور آپ ابھی یقین کریں میں اپنی علمی مشغولیات کی وجہ سے پورے مہینے رمضان میں نہیں آ سکی، مگر میں نے جو 2-3 پروگرام کیے اس کے لیے میرے پاس فون آ رہے تھے. اور میرے ایک بھائی ہیں وہ شپ پہ ہوتے ہیں، انہوں نے وہاں سے بتایا کہ میں نے انٹرنیٹ پہ آپ کا پروگرام دیکھا. اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ کرم ہوتا ہے، اس کا صدقہ ہوتا ہے. اور کیو ٹی وی کی مقبولیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کس قدر اس کے پروگرام کو کوریج دیتے ہیں. اور پھر جب لائیو پروگرام ہو رہے ہوتے ہیں تو فیڈ بیک فوری طور پہ آ جاتا ہے اور فوراً آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کیا کام کر رہے ہیں. اور ٹھیک ہے کہ ہر دور میں برائی بھی ہوتی ہے اور برائی زیادہ اپنی طرف کھینچتی ہے، لیکن اچھی بات بھی خوشبو کی طرف پھیل جاتی ہے اور دور دور تک پہنچ جاتی ہے. اچھا، آپ کے تو ویسے ہی بہت اسٹوڈنٹس ماشاءاللہ، آپ تو ایک بہت بڑا فریضہ انجام دے رہی ہیں، نسلیں تیار کر رہی ہیں ہمارے ملک کی. تو جب ایک اتنا اچھا استاد ہو کہ جس کے پاس اتنا علم بھی ہو اور پھر وہ اچھی بات لوگوں تک پہنچا رہا ہو، تو اسٹوڈنٹس میں وہ کچھ زیادہ ہی ہر دل عزیز ہو جاتا ہے. اور لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ اچھے سے اچھے کارڈ بنا کے دیں ان کو اور بڑے محبت کے شعر لکھ کے بھیجیں. وہ اکثر بچے لکھ کے بھیج دیتے ہیں، اے قلم رک جا ادب کا مقام ہے، تیری نوک کے نیچے میری مس کا نام ہے. تو آپ کو اس طرح کے کوئی کارڈز ملتے ہیں، کس طرح اسٹوڈنٹس بہیو کرتے ہیں، کس طرح ریئیکٹ کرتے ہیں آپ کو دیکھ کے، اور فخر محسوس کرتے ہوں گے کہ آپ ان کی استاد ہیں؟ جی ہاں بالکل، بڑی خوش قسمتی ہے میری اور اللہ کا بہت کرم ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ عزت دی ہے اور اس پر جتنا میں سجدہ شکر ادا کروں کم ہے کہ محبتیں اتنی زیادہ ملتی ہیں کہ میں سمجھتی ہوں کہ اس کا ریٹرن میں نہیں دے سکتی. اس کا جو اجر ہے وہ اللہ ہی ان کو دے گا. بے انتہا محبت کرتے ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں کہ میرے وہ اسٹوڈنٹ مجھے 18 سال ہو گئے پڑھاتے ہوئے. تو فرسٹ بیچ کا میرا اگر کوئی اسٹوڈنٹ ہے اور میرا پروگرام دیکھتا ہے اور وہ کہیں اور باہر ملک میں ہے تو یقین مانے کہ وہ مجھے فون کرتا ہے. اب یہ جو سہولت ہو گئی ہے انٹرنیٹ کی ہے، فیس بک ہے، یہ ای میل ہے، تو اس سے تو ہم اتنے قریب ہو گئے ہیں ایک دوسرے کے کہ وہ بس اس پہ وہ سرچ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اور اس کے بعد میں فوراً جو ہے نا وہ اس کا رسپانس دیتے ہیں اور اپنی فیملی کی تصویریں بھیجتے ہیں. پھر جب وہاں سے آتے ہیں تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ وہ شیخ صاحب اسلامک سینٹر میں ڈھونڈتے ڈھانڈتے مجھے کہ میڈم آپ کہاں ہیں اور ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں. اور امبرین میں کوشش کرتی ہوں کہ میں ان کی محبتوں کا جواب اسی طرح دوں. اتنے بڑے بڑے عید کارڈ بنا کے لاتے ہیں، میں اپنے کمرے میں ان کو لگاتی ہوں اور وہ بھی خوش ہوتے ہیں دیکھتے ہیں کہ میڈم نے لگایا ہوا ہے. یہ بلکہ ایک بڑا اچھا رجحان یہ دیکھا ہے کہ ہمارے ویورز بھی جو ان کے پسندیدہ لوگ پروگرام میں شامل ہوں تو وہ یوٹیوب پہ ڈال دیتے ہیں یا فیس بک پہ ڈال دیتے ہیں، یعنی اتنے غور سے پروگرام دیکھتے ہیں اور پھر وہ چاہتے ہیں کہ پروگرام اور لوگوں تک زیادہ وہ میسج کرتے ہیں. اگر کسی کو پتہ چل جائے تو فوراً دوسرے کو میسج کرتا ہے، اس طرح سب میں پھیل جاتا ہے اور وہ پھر اپنے گھر والوں کو بھی بتاتے ہیں. تو میرا جو سر ہے فخر سے بلند ہو جاتا ہے کہ مجھے اتنی محبت کرنے والے لوگ ملے ہیں. اسی طرح میرے جو پڑوس کے لوگ ہیں، میرا خیال ہے کہ اس میں تقریباً 70-80% اس وقت بیٹھ کے پروگرام یقیناً دیکھ رہے ہوں گے کہ ان کو بھی بڑی فکر رہتی ہے کہ کب آ رہا ہے آپ کا پروگرام. بہت اچھی بات ہے. محبتیں اور یہ بات ہم کہتے ہیں کہ اب جیسے آپ نے کہا تو خیال آیا کہ دیکھیں کہ کتنا اچھا استعمال ہو رہا ہے نیٹ کا اور میڈیا کا کتنا اچھا استعمال ہو رہا ہے. ہم جو بری بات کرتے ہیں تو بات یہ کہ چھری رکھی ہوئی ہے، اب اس سے ہم کیک کاٹیں یا کسی کو کاٹ دیں، وہ ایک ہی بات ہوتی ہے. اصل چیز ہوتا ہے کہ آپ استعمال کس طرح کر رہے ہیں چیز کو. چیز کے استعمال پر بات کریں گے آپ سے کچھ اور بھی، کیونکہ یہ بہت ضروری بات ہے کہ کس چیز کو کس طرح استعمال کرنا چاہیے، یہ ہمیں اور آپ کو سیکھنا ہے. لیکن یہاں ہمیں لینا ہے ایک مختصر سا وقفہ. آپ رہیے گا ہمارے ساتھ، کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ریموٹ کنٹرول کو اور لگانے کی ضرورت ہے، بس ہم ابھی آ رہے ہیں.